बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मैं हूं कामरान मलिक और आप देख रहे हैं फ्लैश लाइन मीडिया ग्रुप का यूट्यूब चैनल। नाज़रीन आपने पिछले कुछ अरसे से नोट किया होगा, महसूस किया होगा कि दुनिया में, पाकिस्तान में, ख़ास तौर पर इस खित्ते में कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं जो कि मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के फ़ायदे में जा रहे हैं। अब सवाल तो ये पैदा होता है कि आखिर क्या वाकई पाकिस्तान के दुश्मनों के गिर्द जो है वो घेरा तंग हो रहा है, तंग किया जा रहा है, या ये कोई जियोपॉलिटिकल खेल है जो कि फ़िलहाल तो पाकिस्तान को खुश करने की कोशिश की जा रही है और बाद में फिर पाकिस्तान को आराम से उठाकर आसमान से ज़मीन पर गिरा दिया जाएगा। आज के इस प्रोग्राम में कुछ ऐसे वाक़यात जो पिछले कुछ दिनों में रूनुमा हुए हैं जिसका डायरेक्टली बहुत बड़ा फ़ायदा पाकिस्तान को हासिल होता है, एक चांस, एक अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान को नज़र आती है, उसको डिस्कस करेंगे इन डिटेल। मगर मैं चाहता हूं कि उससे पहले आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो नाज़रीन सबसे पहले हम बात करते हैं कि अमेरिका ने बलोच लिबरेशन आर्मी BLA का जो एक सबसे इम्पॉर्टेंट ग्रुप है, मजीद ग्रुप, उसको दहशतगर्द करार दे दिया है। बज़ाहिर देखा जाए तो ये एक ऐसी स्टेटमेंट है, ये एक ऐसा एक्शन है कि जिसका पाकिस्तान को बहुत बड़ा एक फ़ायदा हासिल होता है। लेकिन नाज़रीन ये वो ग्रुप है जिसने हमेशा CPEC का जो प्रोजेक्ट है उसको सबोताज किया, उसको डिस्ट्रॉय किया, उसको डिस्टर्ब किया। ये वही ग्रुप है जिसने हमेशा चाइनीज़ को अफेक्ट किया। तो अब देखने की बात यह है कि क्या अमेरिका इस वक्त चाइनीज़ को फेवर करना चाह रहा है, जिन जगहों पर जिन अमाउंट जो पैसा चाइनीज़ लगा चुके हैं CPEC के खाते में, या जो चाइनीज़ इस वक्त लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं उनको जितने प्रॉब्लम्स फेस आए हैं वो इसी मजीद ब्रिगेड ग्रुप की वजह से आए हैं। तो क्या अमेरिका जो है वो चाइना को सपोर्ट करने लग गया है, या फिर ये वाकई पाकिस्तान को जो सिक्योरिटी चाहिए फॉर द चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स, क्या ये वाकई उसको इंश्योर कर रहा है, या इसके पीछे फिर कोई इसका अपना एक मफाद है? ये सब कुछ एक सोचने की बात है। लेकिन हमने ये क्या देखना है, पाकिस्तान ने देखना है कि पाकिस्तान को ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है, क्योंकि ये जो अनाउंसमेंट अमेरिका ने की है अगेंस्ट मजीद ब्रिगेड ग्रुप, इससे BLA की कमर टूट जाएगी। ये बहुत बड़े जो फंडिंग के उसके रास्ते हैं, जो कि पूरी दुनिया से BLA को मुख्तलिफ जगहों से फंडिंग होती है, ये तमाम फंडिंग के रास्ते बंद हो जाएंगे। लिहाजा अब पाकिस्तान को करना क्या है कि अमेरिका इससे पहले कि अपनी इस बात से फिर जाए, अमेरिका को कन्विंस करना है कि सिर्फ BLA या मजीद ग्रुप ही एक वो तंजीम नहीं है जिसको दहशतगर्द करार दिया जाए और उसके ऊपर बैन लगाया जाए ताकि उसकी कमर टूटे। पाकिस्तान की जितनी और ऐसी तंजीमें जो कि इस कैटेगरी में फॉल हो सकती हैं, की जा सकती हैं, उनको ज़रूर फिगर आउट करे और अमेरिका को साथ ले और अमेरिका से उनकी इसी तरह कमर तोड़वाए जिस तरीके से BLA की टूट रही है। ऑटोमेटिकली एक अपॉर्चुनिटी अब्रप्ट हुई है, इसको पाकिस्तान को कैश करना चाहिए। दूसरा पॉइंट है कि भारत में जो पाकिस्तानी सफारतकार हैं उनको और उनकी फैमिलियों को हरासा किया जा रहा है। आए दिहाड़े रोज़ कोई ना कोई एक ऐसा वाक़या होता है, इवन उनकी लाइफ को भी जो है थ्रेट्स किए गए हैं। अब नाज़रीन ये जो है ये जेनेवा कन्वेंशन का मुकम्मल तौर पर एक खिलाफ वर्जी है, ये उनका बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा है भारत। पाकिस्तान को इसको कैश करना चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान को जाना चाहिए, शोर मचाना चाहिए, लोगों के सामने ये पॉइंट रखना चाहिए। दुनिया के तमाम ममालिक जो हैं वो इस पॉइंट को बहुत सीरियसली देखेंगे। दुनिया में जितने भी ममालिक हैं, चाहे वो आपस में कितने बड़ी बड़े दुश्मन क्यों ना हो, वो जेनेवा कन्वेंशन के इस पॉइंट को कभी वायलेट नहीं करते, कभी भी सफारतकारों को और उनकी फैमिलियों को हरासा नहीं करते। लिहाजा पाकिस्तान को चाहिए कि इस वक्त वो भारत का ये जो काला चेहरे का हिस्सा है इसको दुनिया के सामने लेकर आए, और उसके अलावा भी वो पॉइंट्स जो सफारतकारों से रिलेटेड हैं वो हाईलाइट किए जाएं ताकि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के सामने उजागर कर सके कि भारत कहाँ कहाँ पे गलतियाँ कर रहा है, कहाँ कहाँ ज़्यादतियाँ कर रहा है। दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी, दिस इज़ अ चांस, पाकिस्तान मस्ट गेट इट कैश। ओके जी, अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है वो ये है कि जी एयर इंडिया जो फ़्लाइट है उसकी बंदिश की बात करते हैं। जब से पाकिस्तान भारत की जंग ख़त्म हुई है तो पाकिस्तान एविएशन ने भारत की तमाम एयर फ़्लाइट्स जो है वो पाकिस्तान की जो फ़ज़ाई हदूद है उस पर उनकी मुकम्मल तौर पर पाबंदी लागू की हुई है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे स्पेसिफ़िकली जो फ़्लाइट चलती थी दिल्ली से वाशिंगटन, हम उसकी बात करेंगे। वो फ़्लाइट भी डेफिनेटली वो यहाँ से नहीं जा रही और उसको एक बहुत बड़ा डिटूर मार के जाना पड़ता है, जिसकी वजह से इकोनॉमिकली भारत को ये बहुत ज़्यादा लॉस में जा रहा है, भारत को बहुत ज़्यादा इससे नुकसान हो रहा है और भारत इसको ऑलरेडी इंडिकेट कर चुका है। सो दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी कि पाकिस्तान जो है अपनी इस फ़ज़ाई हदूद को एक एसेट के तौर पर सामने लेकर आए, इसको कैश कराए।
یہ بھارت کو ایک ایسے سٹیج پر لے کر آئے کہ بھارت پاکستان کو منہ مانگی قیمت دینے پر تیار ہو جائے اور تب پاکستان جو ہے بھارت کو یہ فضائی حدود استعمال کرنے کا چانس دے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ اب ہماری فضائی حدود جو ہے اس کی امپورٹنس پوری دنیا کے سامنے آ چکی ہے، تو دنیا کے جتنے بھی وہ ممالک ہیں جن کو یہ سپیس ابھی تک استعمال کرنے کا موقع نہیں ملا ہے، ان کو آفر کی جائے، اچھے سے اچھے ایگریمنٹ بنائے جائیں اور یہ بھی موقع کیش کرانا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں بھارتی فضائیہ کی جو رافیل طیاروں کی خریداری کی خبر ہے اس کے بارے میں۔ ناظرین، پاکستان بھارت کی جو جنگ کا خاتمہ ہوا، سیز فائر ہو گیا، لیکن پوری دنیا جانتی ہے کہ بھارت نے اس جنگ میں شکست کھائی، اور اس کے شکست کی سب سے بڑی ایک وجہ یہ تھی کہ پوری دنیا کے سامنے یہ آیا کہ رافیل طیارے کس طرح پرندوں کی طرح پاکستانیوں نے گرائے ہیں۔ اب سرپرائزنگلی بھارت جو ہے وہ دوبارہ مزید خریداری کر رہا ہے رافیل طیاروں کی۔ رپورٹڈلی یہ طیارے پہلے سے بہت اچھے طیارے ہیں، رپورٹڈلی ان میں کئی نیا سامان لگا ہوا ہے، جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہیں، ان کے اندر نئے ہتھیار بھی لگا دیے گئے ہیں، لیکن بھارت یہ بات بھول رہا ہے کہ وہ طیارے بھی بہت ہی اچھے تھے۔ لیکن بھارت کو سمجھنا چاہیے کہ اٹس ناٹ دی گن وچ میٹرز، اٹس دا مین بیہائنڈ دا گن ہو میٹرز۔ لہٰذا ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، بھارت اپنا جتنا خرچہ کرنا چاہتا ہے کرے، مہنگے سے مہنگے جہاز خریدے، اس میں اس کا نقصان ہے۔ پاکستان کو کیا کرنا ہے؟ پاکستان کو اپ گریڈ کرنا ہے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم، پاکستان کو اپنے پائلٹس کو اسی طرح شاباش دینی ہے، تھپکی دینی ہے، ان کو محنت کرانی ہے، تاکہ کل کو دوبارہ چاہے جتنے مرضی یہ مہنگے رافیل لے کر آ جائیں، پاکستان اپنے انہی طیاروں کے ذریعے ان کو آرام سے گرا دے۔ تو یہ بھی ایک بڑا اچھا ایک پوائنٹ تھا پاکستان کو، یوں سمجھے کہ بھارت کو اگر نقصان ہو رہا ہے نا کہ وہ اپنی وہی چیزیں دوبارہ خرید رہے تو پاکستان کو تو فائدہ ہی ہے، لہٰذا اس کو بھی ہمیں ایک فائدے کی صورت میں ہی لینا چاہیے۔ پھر اس کے بعد ایک اور بڑا پوائنٹ ہے، وہ کیا ہے کہ بھارتی ایئر چیف نے جنگ ختم ہونے کے 6 مہینے بعد جو بیان دیا، جس میں اس نے کہا کہ جی ہم نے بھی پاکستان کے 6 طیارے گرائے تھے، اس بات نے نہ صرف یہ کہ بھارت میں بلکہ پوری دنیا میں بھارت کا جو ہے ایک بہت بڑا مذاق بنا دیا۔ ایئر چیف کا بہت مذاق بنا، بھارتی فضائیہ کا بہت مذاق بنا، اور ان کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ پاکستان جو ہے آٹومیٹکلی پوری دنیا کے سامنے ایک سچائی کے طور پر آ گیا کہ پاکستان شروع دن سے کہہ رہا ہے کہ ہم نے بھارت کے جہاز جو ہے وہ گرائے ہیں اور بھارت نے ہمارا کوئی جہاز نہیں گرایا۔ اب جنگ ختم ہونے کے 6 مہینے بعد جب ایئر چیف کا یہ بیان آیا تو پوری دنیا کو یہ کنفرم ہو گیا کہ پاکستان شروع سے ہی سچ بول رہا تھا اور بھارت شروع سے ہی جھوٹ بول رہا تھا، لہٰذا یہ چیز بھی آٹومیٹکلی پاکستان کی فیور میں چلی گئی ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو پاکستان کے اندر باجوڑ میں ایک آپریشن چل رہا ہے۔ ناظرین، باجوڑ ایک رپورٹ کے مطابق باجوڑ جو ہے اس وقت وہ گڑھ ہے دہشت گردوں کا، دہشت گردوں کی جو بیک بون ہے اس وقت وہ باجوڑ میں موجود ہے، اور پاکستان آرمی اس کے اوپر ایک بھرپور آپریشن لانچ کر چکی ہے۔ اس آپریشن میں اگر پاکستان آرمی کو کامیابی حاصل ہوتی ہے تو پھر یقیناً ایک بہت طویل عرصے تک پاکستان کو دہشت گردی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر یہ آپریشن سکسیسفل ہو جاتا ہے تو دہشت گردوں کی کمر مکمل طور پر ٹوٹ جائے گی۔ لیکن اصل پوائنٹ کیا ہے؟ پوائنٹ یہ ہے ناظرین کہ وہاں چونکہ مکمل طور پر کرفیو نافذ ہے تو عوام کا کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، عوام کو باہر نکل نہیں پاتے، روٹی روزی کے معاملات ہیں، ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہیں، ان کو دیکھنا چاہیے۔ کچھ ایسے معاملات کرنے چاہیے کہ عوام کو موقع ملے کہ وہ بھی باہر جا کے اپنے تمام روزمرہ زندگی کے تمام معمولات ہیں ان کو انجام دے سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ صرف یہ نہیں کرنا چاہیے کہ جنگ میں تباہی و بربادی کر کے چلے جانا چاہیے، بلکہ ترقیاتی کاموں پر بھی بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ باجوڑ کے عوام ہمارے ہی عوام ہیں، اللہ کرے کہ پاکستان آرمی کو اس آپریشن میں کامیابی حاصل ہو تو اس کے بعد پاکستان آرمی کو چاہیے کہ باجوڑ کے عوام کے لیے ترقیاتی کام بہت اچھے کر کے جائیں، ان کو پھینکنا نہیں چاہیے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔